Glory, glory, glory to God. मसीह ज़मां आज पैदा हुआ है. मसीह ज़मां आज पैदा हुआ है. शाहे मुर्सला आज पैदा हुआ है. खबर जिसकी नबियों ने दी थी जहां को, खबर जिसकी नबियों ने दी थी जहां को, वो शाहे जहां आज पैदा हुआ है. लूका की इंजील उसका दूसरा बाब उसकी 11वीं आयत पढ़ते हैं कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनंजी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद. दूसरी आयत गलीतियों चौथा बाब और चौथी आयत. लेकिन जब वक्त पूरा हुआ, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मुताबिक पैदा हुआ. आमीन. खुदावंद मसीह की पैदाइश का ये दिन हम सबको बहुत बहुत मुबारक हो. आज का दिन ये बहुत बड़ा दिन है. इसीलिए खुदावंद के एक अजीम खादम ने इस दिन के बारे में हमारी पंजाबी जुबान में इसको यानी क्रिसमस को या विलादत अल मसीह को, ये मसीह यीशु के पैदा होने को उन्होंने बड़ा दिन कहा. आज दुनिया में, आज के दिन दुनिया में एक बहुत बड़ी शख्सियत पैदा हुई और बाइबल बयान करती है एक मुनंजी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद. पालूस ये कहता है कि जब वक्त पूरा हुआ तब वो पैदा हुआ. तो उसका तरीक़ेकार बताया गया है. औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मुताबिक पैदा हुआ. तमाम तकाजे पूरे किए गए. आज हम बहुत सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनके बारे में लोग पूछते हैं और कुछ जो है वो अजीब शशोपंज का शिकार हो जाते हैं या वो कंफ्यूजन का शिकार हो जाते हैं या किसी गलतफहमी में पड़ जाते हैं. आज के दिन हम उन बातों पर गौर करेंगे. मिसाल के तौर पर बहुत से लोगों को आपने कहते हुए सुना होगा कि जी बाइबल में तो क्रिसमस की तारीख ही लिखी नहीं हुई, ये 25 को हुआ कि नहीं हुआ. आइए आज हम इन बातों पर गौर करेंगे. क्रिसमस की तारीख क्या है? बाइबल में कहते हैं लिखी नहीं हुई. आइए जरा हम बाइबल ही में से इसको चेक करेंगे. क्रिसमस का दिन सबसे पहले दूसरी सदी में
चर्च फादर एंड्रे नियास ने शुरू किया। और 25 मार्च को अनंसिएशन डे जो है उसको करार दिया गया, जिसका मतलब है मुकद्दसा मरियम का दिन, यानी मसीह की पैदाइश की नवीद एक कंवारी को दी गई कि वो हामला होगी। बुजुर्ग हैपोलियटस ने 202 ईस्वी में 25 मार्च में 9 माह जमा करके 25 दिसंबर मसीह की पैदाइश का दिन मुकर्रर कर दिया। एक और मुकद्दस टेलीफोरस ने 125 सदी ईस्वी से 137 सदी तक जो मौजूद रहे, उन्होंने कहा हम क्रिसमस की शाम मनाया करेंगे, 25 दिसंबर की शाम। कैस्टिया के बिशप थ्यूफिलस ने जो 115 ईस्वी से 181 ईस्वी तक जिंदा रहे, उन्होंने कहा कि हमें 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाना चाहिए, यानी एनंसिएशन डे। सीरियन चर्च 25 मार्च को एनंसिएशन डे मनाता रहा है। एनंसिएशन डे का मतलब है जिस दिन मुकद्दसा मरियम हामला हुई, जब फरिश्ता उन्हें नबी देकर गया और उस दिन उन्होंने कंसीव किया या वो हामला हुई, उसे अनंसिएशन डे कहा जाता है। और ये 25 मार्च का है। मुकद्दस ऑगस्टस ने कहा था 25 मार्च और 25 दिसंबर की तस्दीक बाइबल में मौजूद है। कहां? जब हम लूका की इंजील उसका पहला बाब उसकी 7वीं से 14वीं आयत का मुताला करते हैं तो ये जकरिया की कहानत के अयाम है, जो उन दिनों में सरदार काहिन मुकर्रर हुआ था। ये वाकया उसकी कहानत की बारी का है, जो यौम कपूर भी कहा गया इसको। और ये यहूदी कैलेंडर के मुताबिक 10 तिशरी का वाकया था।
کیونکہ سردار کاہن سال میں ایک دن ہیکل میں پاک ترین مکان میں جاتا تھا. یہودی مہینہ یعنی تشری کا مہینہ یہ 7واں مہینہ ہے. باحوالہ احبار 16واں باب اور اس کی 29 آیت. 10 تشری کے دن یوحنا کی پیدائش کی خوشخبری دی گئی. جب وہ اپنی باری کے مطابق خوشبو کی قربانی مذبح پہ چڑھا ہوتا ہے اور فرشتہ اس کے پاس آتا ہے، اسے خبر دیتا ہے. اور یہ یوحنا کی پیدائش کی خوشخبری تھی جو یہودی کیلنڈر کے مطابق 7واں مہینہ تھا. پہلے 10 تشری کو ہم موجودہ کیلنڈر یعنی گریگورین کیلنڈر میں کنورٹ کریں تو یہ 25 ستمبر بنتا ہے. اب اس کی کنورژن کا کیا طریقہ کار ہے؟ جب ہم گوگل پہ جائیں تو روزیتا کیلنڈر پہ کلک کریں یا اسے لکھیں اور اس کو کلک کریں. اس میں یہ فارمولا دیا گیا ہے کہ یہودی کیلنڈر کو گریگورین کیلنڈر میں کیسے تبدیل کیا جاتا ہے. 10 تشری جب لکھیں اور اس میں اب 2021 ہے، اس میں 2021 منفی کر دیں تو وہ سن 1 AD میں چلا جائے گا. سن یہ بنتا ہے. اس کو کنورٹ کریں تو تاریخ آ جائے گی 25 ستمبر. لوکا 1 باب اس کی 24 آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ وقت تھا جب الشبا کو جو خدا نے برکت دی تھی اس نے اس کو 5 مہینے تک چھپائے رکھا. یہ 10 تشری یعنی 6 ستمبر کے 6 ماہ بعد ایسا ہوا اور 6 ماہ کے بعد یہ تاریخ 25 مارچ بن جاتی ہے اور پھر اس میں 9 ماہ شامل کریں تو یہ 25 دسمبر بن جاتا ہے. مشہور سائنسدان آئنسٹائن اپنے ایک آرٹیکل میں کہتا ہے کہ مسیح کی پیدائش 25 دسمبر کو ہوئی. کرسمس کی مختلف تاریخیں ہیں. کیوں مختلف طریقے ہیں اور کیوں یہ مختلف دنوں میں منایا جاتا ہے؟ مثال کے طور پر ہم کرسمس جو ہے وہ 25 دسمبر کو مناتے ہیں. کچھ جگہوں پہ یعنی ویسٹرن ورلڈز میں کرسمس جو ہے وہ 6 جنوری کو منایا جاتا ہے اور 19 جنوری کو منایا جاتا ہے. اور اصل میں یہ فرق نہیں ہے. کیوں؟ جب ہم جولین کیلنڈر جو کہ
46वीं सदी BC में शुरू हुआ और ग्रेगोरियन कैलेंडर 1582 AD में शुरू हुआ। जब 1582 में ग्रेगोरियन कैलेंडर शुरू हुआ तो इत्तेफाक से जूलियन कैलेंडर के अंदर फर्क था। ये फर्क टाइम का था, ये इतना हतमी नहीं था। ये बात साबित शुदा है कि हर 400 साल के बाद 3 दिनों का फर्क आ जाता है। जूलियन कैलेंडर में तो इसलिए 16वीं सदी में 12 दिन का फर्क है, यानी 16 सदियों में 12 दिन का फर्क है। जब इस 12 दिन को 25 दिसंबर में जमा करें तो ये 6 जनवरी बन जाता है। असल फर्क ग्रेगोरियन कैलेंडर और जूलियन कैलेंडर का है। अच्छा, कुछ लोग एपिफेनी मनाते हैं, यानी गैर कौमों में खुदा का ज़हूर, और ये क्रिसमस के 12 दिन के बाद मनाया जाता है। जो लोग 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाते हैं, अगर इसमें 12 दिन जमा करें तो ये एपिफेनी का दिन बन जाता है। और जो 6 जनवरी को क्रिसमस मनाते हैं वो इसमें 12 दिन जमा करते हैं। यूं इस तरह ये 18 या 19 दिसंबर बन जाता है। जब हम जकरिया की कहानत का टेन्योर देखते हैं तो ये बातें इस्राएली तारीख में लिखी हुई। ये ऐसे ही है, मतलब उसी डिपार्टमेंट में बड़े बड़े ओहदों पर जब लोग फायज होते हैं, मिसाल के तौर पर मतलब कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट है, तो सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है वो किस सन से किस सन तक उसने अपनी जिम्मेदारी निभाई, ये लिखा जाता है। लाइकवाइज आर्मी का कोई बड़ा अफसर है तो वो उसके डे ऑफ अपॉइंटमेंट और जितने साल उसने काम किया वो लिखा जाता है। इसी तरह जो कहानत की जिम्मेदारी है, उस जिम्मेदारी को जब कोई काहिन और खास तौर पर सरदार काहिन जो है वो परफॉर्म करने के लिए जाता है तो उसको लिखा जाता था। इसलिए बाइबल इसकी डेट को मेंशन करती है कि, और तारीख में मुकद्दसीन ने कलीसिया में ये कब से शुरू हुआ, जब किताब मुकद्दस जो है वो मुकद्दसीन ने उसको पढ़ा और उसको उसी तरह कबूल किया जिस तरह उसके इवेंट थे। कई दफा लोग ये भी सवाल करते हैं कि पहली 3 सदियों में तो क्रिसमस नहीं मनाया गया, ना मुकद्दसा मरियम मुकद्दस यूसुफ ने मनाया, ना शिगिर्दों ने मनाया, ना और उसके बाद जो नस्लें थी उन्होंने मनाया। वजह क्या थी? वजह ये थी कि वो वक्त इज़ार सानी
اور دکھوں کے تھے. جیسے ہی مسیح یسوع مردوں میں سے جلائے جاتے ہیں اور رسول منادی کے لیے نکلتے ہیں تو شاگردوں یا رسولوں پر اظہار ثانی شروع ہو جاتی ہے. یہودیوں کی طرف سے، یونانیوں کی طرف سے اور رومیوں کی طرف سے. اعمال کی کتاب میں پطرس کا قید میں جانا، استفنس کا سنسار ہونا، مقدسین کا قتل ہونا، ان کی گردنیں کاٹنا، ان کا آرے میں چیرا جانا، ان کا الٹی سلیب دیا جانا، یہ سارے واقعات پوری دنیا کے سامنے تھے. دوسری وجہ، رومی حکومت میں مسیح ہونا ہی خطرناک تھا. اب کوئی شخص جب مجسٹریٹ کے سامنے صرف یہ اقرار ہی کر لیتا تھا نا کہ میں مسیح ہوں، تو گواہوں کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی. اس کا مسیح ہونا ہی کافی تھا کہ اس نے اقرار کر لیا کہ مسیح ہے. اس کا مطلب ہے مسیح، اس کے لیے موت جو ہے وہ حتمی ہے، اب اس نے مرنا ہی مرنا. تیسری وجہ جو ہے، بائبل کا کوئی حصہ، کوئی صفحہ کسی مقدس کے پاس نکل آتا تھا تو اس کو بھی سزائے موت دی جاتی تھی. حکم نامہ جاری ہوا تھا کہ اگر کسی کے پاس بائبل ہوگی تو اسے قتل کر دیا جائے. ایک آرٹیکل میں لکھا گیا، مسیح ہونا ہی خطرناک بات ہے. بڑی مشہور کتاب روم چل رہا ہے، اس میں نیرو بادشاہ نے یہ الزام مسیحوں پر لگایا اور مسیحوں کی اظہار ثانی شروع ہو گئی. جنہوں نے کہا یہ جو روم میں آگ لگی ہے یہ مسیحوں نے لگائی، اور پھر اس کے بعد مسیحوں کی خیر نہیں تھی. اسی دور میں باقاعدہ ایک اسٹیڈیم بنایا گیا جس میں مسیحوں کو سریعام ان کو اذیت دی جاتی تھی. بھوکے شیروں کے آگے ڈال دیا جاتا تھا یا لوہے کی تپتی کرسیوں پر بٹھا دیا جاتا تھا. اس قدر اظہار رسانی کی وجہ سے مسیحوں نے غاروں میں رہنا شروع کر دیا. یہ غاریں آج بھی یونان اور ترکی میں موجود ہیں، جہاں مسیح اپنی سیفٹی کے لیے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے چلے جاتے تھے. پہلی 3 صدیوں میں 20 لاکھ مسیح قتل کر دیے گئے. اس لیے ٹریٹورین کو کہنا پڑا کہ the blood of the martyr is the seed of church. شہید مسیحوں کا خون جو ہے وہ چرچ کی بنیاد ہے، وہ بیج ہے چرچ کا. اتنے مسیح، اتنے خدا کے لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ ایمان کی بنیاد پر دیا. یہ وہ وقت تھا، پہلی 3 صدیاں، کہ مقدسین کو بھوکے شیروں اور جانوروں کے آگے ڈال دیا جاتا تھا.
चमड़े की मशकों में सीकर उन्हें धूप में डाल दिया जाता था, उन्हें मुल्क बदर कर दिया जाता था। यूहन्ना आरफ को काले पानी की सजा दी गई, उसे पतमस के जजीरे में छोड़ दिया गया। मुकद्दसों की वफात को ज्यादा अहमियत दी जाती थी इस दौर में, ना कि वो क्रिसमस की खुशियां मनाते। उनके लिए टारगेट ये था अंजील या खुशखबरी का फैलाव, उसके लिए जाने भी देनी पड़ती और उससे दरेग नहीं करते थे। तो उनका जो मरकज या उनका जिंदगी का मकसद था वो क्या था? खुशखबरी फैले। मुकाशवा में एंतपास और फिर स्टिफनेस के वाकया हमें मिलते हैं। और एक तरह से कॉन्सेप्ट डेवलप किया गया था कि हमें सालगिरह इसलिए भी नहीं मनानी क्योंकि दो बड़े वाकये मशहूर थे, एक फराउन की सालगिरह और दूसरा फिर हेरोदेस की सालगिरह। आइए हम देखेंगे क्रिसमस की शरई बुनियाद क्या है। लूका की इंजील उसका 2 बाब और उसकी 13वीं आयत में जब हम पढ़ते हैं तो वहां फरिश्तों की कैरल हमें सुनाई देती है, और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक ग्रोह खुदा की हम्द करती और ये कहती हुई जाहिर हुई कि आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुलह। फरिश्ता लूका 2 बाब उसकी 9वीं 10वीं आयत में जब भी हमने पढ़ी भी कहता है, मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूं। पुराने जमाने में चिरागा, मोमबत्तियां, खाने, तहाइफ, केक और कार्ड दिए जाते थे। क्या अकीदत है क्रिसमस के लिए? शरई अकीदत क्या है या बुनियाद क्या है? मजूसियों का यस्सु के आगे सोना, मुर और लबान पेश करना। अरमतिया के यूसुफ की कब्र का पेश कर देना। निकोदेमुस ने 50 सेर मसाला जात दिए। जटामासी का बेश कीमत इतर यीशु के कदमों में डाल दिया गया। रसूलों की शहादतें, अब तक 4.5 करोड़ मसीही अपनी नजरों का, अपनी जानों का नजराना पेश कर चुके हैं। ये इसकी बुनियाद है। मसीह पैदा हुआ, इसलिए उन्होंने अपनी जानें अपने मनंजी खुदावन के लिए पेश की। 50,000 की किताबें जला दी गई। गैर कौमों ने, अमाल की किताब में लिखा हुआ है कि जब उन्होंने इंजील सुनी, यीशु की खुशखबरी सुनी, तो जादूगरों ने 50,000 की किताबें जला दी। क्रिसमस के बारे में गलतफहमियां भी हैं। मसलन लोग कहते हैं जी मेरी क्रिसमस नहीं कहना चाहिए, जिसका मतलब है खुदा ने बेटा जन्मा। अरे ये बड़ा सादा सा है। अंग्रेजी के 2 लफ्ज हैं लेकिन उनको एक ही तरह से उनका
بولا جاتا ہے، ان کا تلفظ ایک ہی ہے، میری اور میری. جب ہم کہتے ہیں میری کرسمس تو اس کا مطلب ہے، اس کی اسپیلنگ ہے MERRY، جس کا مطلب ہے خوشی. جب ہم کہتے ہیں میری تو وہ اس کی اسپیلنگ ہے MARRY، جس کا مطلب ہے شادی. تو جب ہم یہ کہتے ہیں میری کرسمس تو اس کا مطلب ہے MERRY. 25 دسمبر سورج کے دیوتا کا دن بھی تھا. اب انگریزی میں سورج کو بھی سن کہتے ہیں اور بیٹے کو بھی سن کہتے ہیں، لیکن اسپیلنگ کا فرق ہے. سورج کے لیے لفظ جب بولتے ہیں انگریزی کا سن تو اس کا مطلب اس کا اسپیلنگ ہے SUN، اور جب ہم سن بیٹے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو اس کے اسپیلنگ ہے SON، سن. ملاکی 4 باب اس کی دوسری آیت میں لکھا ہے یسوع مسیح کے بارے میں، وہ آفتاب صداقت ہے. سینٹ اگسٹین نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ ہم سورج دیوتا کی پوجا نہیں کرتے، بلکہ اس کی جو سورج کا مالک ہے اس کی پوجا کرتے ہیں. اور اس کا ایک دن چکے مقرر تھا غیر اقوام نے سورج دیوتا کی پوجا کا، وہ 25 دسمبر تھا. تو ابتدائی مقدسین نے، بزرگوں نے، کا جو حقیقی سن ہے ہم اس کو، اس کی شکر گزاری، اس کی پرستش کریں گے. ہم سورج دیوتا کی نہیں بلکہ جو سورج کا بنانے والا ہے ہم اس کی پوجا کریں گے. دو 274 AD میں ایک شہنشاہ تھا، اس نے اس بدت کا آغاز کیا، یعنی برتھ آف ان کوڈ سن. شہنشاہ جولین جو کہ ایک اپوسٹیٹ تھا، جو بعد میں بے دین ہوا، اور اس نے 25 دسمبر کو زبردستی 25 دسمبر کی جو چھٹی تھی اس کو زبردستی منسوخ کروا دیا اور کرسمس پر پابندی لگا دی گئی. رومن تہوار ساتالانیہ کو مسیحوں کے لیے یہ اس کو بتایا گیا کہ یہ کرسمس ہے، اور یہ 17 سے 23 دسمبر تک منایا جاتا تھا، نہ کہ 25 دسمبر کو. آج خدا کے کلام میں سے ہم نے اس خاص دن میں، اس خاص موقع پر 3 چیزوں پر غور کیا ہے. پہلی کہ جو ڈیٹ آف برتھ ہے کرائسٹ کی وہ کنفرم ہے، بائبل اس کو پروف کرتی ہے. اور پھر یہ کہ مسیح پہلی صدیوں میں کیوں کرسمس نہیں مناتے تھے. اور آخر میں ہم نے یہ دیکھا کہ کرسمس کے بارے میں جو غلط فہمیاں ہیں ان کی کوئی بنیاد نہیں. آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج جب ہم
مسیح یسوع کی انسان بن کر آمد کی خوشی مناتے ہیں، تو یہ خوشی جو ہے وہ قابل ستائش ہے اور دید کے لائق ہے۔ پوری دنیا میں یہ خوشی منائی جاتی ہے کہ آج مسیح دنیا میں آیا، خدا انسان بن گیا اور انسانیت کو فروتنی کا درس دینے کے لیے آیا۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہم یاد رکھتے ہیں کہ جس طرح آج سے 2000 سال پہلے خدا یسوع مسیح انسانی جسم میں بچہ بن کے آیا، اسی طرح یعنی اس کا آنا دوبارہ حتمی ہے، یقینی ہے اور اٹل ہے۔ تو جہاں ہم آج بچے یسوع کی خوشیاں منا رہے ہیں، اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم یہ اعلان بھی کر رہے ہیں کہ یسوع دوبارہ آئے گا اور اب کے بعد وہ بچہ بن کے نہیں آئے گا، لکھا ہے وہ لوہے کے آسا سے حکومت کرنے کے لیے آئے گا اور وہ جلد آئے گا اور وہ ضرور آئے گا۔ ہاللویا! آئیے اس کا شکر کریں کہ وہ آپ کے درمیان میں آیا۔ یوحنا کہتا ہے ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا، اور وہ پھر آنے والا ہے، یعنی اس کی آمد ثانی، اس کی دوسری آمد، لکھا ہر آنکھ اسے دیکھے گی، وہ بھی دیکھیں گے جنہوں نے اسے چھیدا تھا، اور وہ اپنے لشکروں کے ساتھ آئے گا، لاکھوں لاکھ کروبی، لاکھوں لاکھ فرشتے اس کے ساتھ ہوں۔ ہاللویا! خدا نے آپ سب کو برکت دے، آمین۔